Assalamu alaikum viewers, welcome to Roshan Raz TV. नूरुद्दीन ज़ंगी अपने बाप के मिसल बहादुर और जर्री हुक्मरान थे। इस्लाम से मोहब्बत करते थे और अपनी ज़िंदगी इसके सांचे में गुजारा करते थे। खिलाफ शर्रा काम करने के सख्त मुखालिफ थे। इस्लाम के लिए इनके कारनामे बड़ी अहमियत के हामिल थे। वो शरीयत के मुताबिक खुद भी ज़िंदगी गुजारते थे और मातहतों को भी इसका पाबंद बनाते थे। इनकी इस खूबी की वजह से लोगों में दीन पर अमल करने का जज्बा पैदा हुआ और एक अच्छी इस्लामी फ़िज़ा कायम होती गई। वो हुक्मरानी और इस्लामी अहकामात की पाबंदी के साथ साथ इस्लाही काम भी बड़ी ज़ौक़ व शौक़ से करते थे। वो सिर्फ एक फातेह नहीं थे बल्कि एक शफीक हुक्मरान और इल्म परवर बादशाह थे। इन्होंने सल्तनत में मदरसों और हस्पतालों का जाल बिछा दिया था। इसके इंसाफ के किस्से दूर दूर तक मशहूर थे। वो बड़ी ज़ाती ज़िंदगी गुजारते थे, बैतुल माल से कभी ज़ाती ज़रूरत पूरी नहीं करते थे। इन्होंने अपने लिए बड़े बड़े महल तामीर नहीं किए बल्कि बैतुल माल का रुपया मदरसों, रफ़ा खानों और मुसाफिर खातून के कायम करने और रफ़ा आमा के दीगर कामों में सर्फ करते। दमिश्क में इन्होंने एक शानदार शफा खाना कायम किया था जिसकी दुनिया में मिसाल ना थी। इसमें मरीज को दवा भी मुफ्त दी जाती थी और खाने और रहने का खर्च भी हुकूमत की तरफ से अदा किया जाता था। नूरुद्दीन ने तमाम नाजायज टैक्स खत्म कर दिए थे। वो मजलूमों की शिकायत खुद सुनते और इसकी तफ्तीश करते। नूरुद्दीन की इन खूबियों और कारनामों की वजह से इस जमाने के एक मौरख ने लिखा है कि मैंने इस्लामी अहद के हुक्मरानों से लेकर इस वक्त तक के तमाम बादशाहों की तारीख का मुताला किया, लेकिन खलफाए राशिदीन और उमर बिन अब्दुल अजीज के सिवा नूरुद्दीन से ज्यादा बेहतर हुक्मरान मेरी नजर से नहीं गुजरा। नूरुद्दीन ज़ंगी के जंगी कारनामों और फतुहात का मुख्तसर खाका कुछ इस तरह से है। इन्होंने मसीहों से बैतुल मुकद्दस वापस लेने के लिए पहले एक मजबूत हुकूमत कायम करने की कोशिश की और इस मकसद को हासिल करने के लिए गर्दोनवा की छोटी छोटी मुसलमान हुकूमतों को खत्म करके इनको अपनी मुमलिकत में शामिल कर लिया। शुरू में नूरुद्दीन का दारुल हुकूमत हल्ब था। 1549 हिजरी में इन्होंने दमिश्क पर कब्जा करके इसे दारुल हुकूमत करार दिया। इन्होंने सलीबी रियासत अंताकिया पर हमले करके कई किलों पर कब्जा कर लिया और बाद अज़ां रियासत एडिसा पर मुसलमानों का कब्जा खत्म करने की ईसाइयों की कोशिश को भी नाकाम बना दिया। दूसरी सलीबी जंग के दौरान दमिश्क पर कब्जा करने की कोशिशों को भी सैफुद्दीन और मुईनुद्दीन की मदद से नाकाम बना दी और बैतुल मुकद्दस से मसीहों को निकालने की राह हमवार कर दी। दूसरी सलीबी जंग में फतह की बदौलत ही मुसलमान तीसरी सलीबी जंग में फतह याब होकर बैतुल मुकद्दस वापस लेने में कामयाब हुए। इस जमाने में मिस्र में फातमी हुकूमत कायम थी, लेकिन अब वो बिल्कुल कमजोर हो गई थी और मिस्र चूंकि फलस्तीन से मिला हुआ था इसलिए मसीही इस पर कब्जा करना चाहते थे। ये देखकर नूरुद्दीन ने एक फौज भेजकर 1564 हिजरी में मिस्र पर भी कब्जा कर लिया और फातमी हुकूमत का खात्मा कर दिया। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब तारीख मदीना में नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह का मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में निराले किरदार से मुतालिक एक वाक़या जिक्र किया है। एक रात नमाज तहज्जुद के बाद सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने ख्वाब में देखा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सुर्खी माइल रंगत के आदमियों की तरफ इशारा करके सुल्तान से कह रहे हैं कि मुझे इनके शर से बचाओ। सुल्तान हैरान होकर उठे, वजू किया, नफिल अदा किए और फिर इसकी आंख लग गई। ख्वाब देखने के बाद आप यहाँ क्यों बैठे हैं इसका अब किसी से जिक्र ना करें और फौरन मदीना रवाना हो जाएं। अगले रोज सुल्तान ने 20 मखसूस अफराद और बहुत से ताहिब के साथ मदीना के लिए सफर किया और 16वीं रोज शाम के वक्त वहां पहुंच गए। सुल्तान ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी दी और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठ गए। ऐलान किया कि तमाम अहले मदीना में पहुंच जाएं, जहां सुल्तान इनमें तोहफे तकसीम करेंगे। लोग आते गए और सुल्तान हर आने वाले को बारी बारी तोहफा देते गए। इस दौरान वो हर शख्स को गौर से देखते रहे, लेकिन वो दो चेहरे नजर न आए जो इसे एक रात में 3 बार ख्वाब में दिखाए गए थे। सुल्तान ने हाजरीन से पूछा, क्या मदीना का हर शहरी मुझसे मिल चुका है? जवाब अज़बात में था। सुल्तान ने फिर पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि हर शहरी मुझसे मिल चुका है? इस बार हाजरीन ने कहा, सिवाय 2 आदमियों के। राज तकरीबन फाश हो चुका था। सुल्तान ने पूछा, वो कौन है और अपना तोहफा लेने क्यों नहीं आए? बताया गया कि ये मराकश
مراکش کے صوم و صلات کے پابند 2 متقی باشندے ہیں، دن رات رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اور ہر ہفتے مسجد قباء جاتے ہیں، فیاض اور مہمان نواز ہیں، کسی کا دیا نہیں لیتے۔ سلطان نے کہا سبحان اللہ، اور حکم دیا کہ ان دونوں کو بھی اپنے تحائف وصول کرنے کے لیے فوراً بلایا جائے۔ جب انہیں یہ خصوصی پیغام ملا تو انہوں نے کہا الحمدللہ، ہمارے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے اور ہمیں کسی تحفے، تحائف یا خیر خیرات کی حاجت نہیں۔ جب یہ جواب سلطان تک پہنچایا گیا تو انہوں نے حکم دیا کہ ان دونوں کو فوراً پیش کیا جائے۔ حکم کی فوری تعمیل ہوئی۔ ایک جھلک ان کی شناخت کے لیے کافی تھی، تاہم سلطان نے اپنا غصہ قابو میں رکھا اور پوچھا تم کون ہو، یہاں کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا ہم مراکش کے رہنے والے ہیں، حج کے لیے آئے تھے اور اب روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سائے میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے سختی سے کہا کیا تم نے جھوٹ بولنے کی قسم کھا رکھی ہے؟ اب وہ چپ رہے۔ سلطان نے حاضرین سے پوچھا یہ کہاں رہ رہے ہیں؟ بتایا گیا کہ روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل نزدیک ایک مکان میں جو مسجد نبوی کے جنوب مغرب میں دیوار کے ساتھ تھا۔ سلطان فوراً اٹھے اور انہیں ساتھ لے کر اس مکان میں داخل ہو گئے۔ سلطان مکان میں گھومتے پھرتے رہے۔ اچانک نئے اور قیمتی سامان سے بھرے ہوئے اس مکان میں ان کی نظر فرش پر پڑی ہوئی ایک چٹائی پر پڑی۔ نظر پڑنی تھی کہ دونوں مراکش باشندوں کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ سلطان نے چٹائی اٹھائی، اس کے نیچے ایک تازہ کھدی ہوئی سرنگ دیکھی۔ سلطان نے گرج کر کہا کیا اب بھی سچ نہ بولو گے؟ ان کے پاس سچ کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ مسیحی ہیں اور ان کے حکمران نے انہیں بہت سا مال و زر اور ساز و سامان دے کر حاجیوں کے روپ میں مراکش سے اس منصوبے پر حجاز بھیجا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد اقدس روزہ مبارک سے نکال کر لے آئیں۔ اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے انہوں نے حج کا بہانہ کیا اور اس کے بعد روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نزدیک ترین جو مکان کرائے پر مل سکتا تھا وہ لے کر اپنے مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات وہ سرنگ کھودتے جس کا رخ روزہ مبارک کی طرف تھا اور ہر صبح کھدی ہوئی مٹی چمڑے کے تھیلوں میں بھر کر جنت البقیع لے جاتے اور اسے قبروں پر بکھیر دیتے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی ناپاک مہم بالکل آخری مراحل میں تھی کہ ایک رات موسلا دھار بارش کے ساتھ ایسی گرج چمک ہوئی جیسے زلزلہ آ گیا ہو، اور اب جب کہ ان کا کام پایا تکمیل کو پہنچنے والا تھا تو سلطان نے جانے کیسے مدینے پہنچ گئے۔ سلطان ان کی گفتگو سنتے جاتے اور روتے جاتے اور ساتھ ہی فرماتے جاتے کہ میرا نصیب کہ پوری دنیا میں سے اس خدمت کے لیے اس غلام کو چنا گیا۔ سلطان نور الدین زنگی نے حکم دیا کہ ان دونوں کو قتل کر دیا جائے اور روزہ رسول مبارک کے گرد ایک خندق کھودی جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روزہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھودی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ زمانے کی دستبرد سے ہر طرح محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روزہ اقدس کے گرد آج تک موجود ہے اور انشاءاللہ ابد تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل اسلام سلطان نور الدین کا نام نہایت محبت اور احترام سے لیتے ہیں اور ان کا شمار ان نفوس قدسی میں کرتے ہیں جن پر سید البشر نے خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کے محب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کی تصدیق فرمائی۔ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کا محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حال تھا کہ وہ ہمیشہ اپنی زندگی کے نشر و فراز میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کو ترجیح دیتے۔ ان کا یہ نصیب محض حکمران ہونے کی وجہ سے نہیں تھا بلکہ ان کی یہ خدمت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے اور شریعت محترمہ پر عمل کرنے کا ایک نتیجہ ہے اور رہتی دنیا کے حکمران طبقے کے لیے بالخصوص اور عام لوگوں کے لیے بالعموم ایک مثال ہے۔ یہ نتیجہ اور مثال ہمیں یہ درس دیتا ہے اور اس نہج پر پہنچاتا ہے کہ تمہاری دین اسلام کی خاطر کی گئی کوششوں محبت رسول کا خالق کائنات ضرور کوئی اچھا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ بس آج کا حکمران بھی نور الدین زنگی بن سکتا ہے، بس ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ آج صلیبیوں اور صہیونیوں سے چھٹکارا حاصل کر کے اپنے آپ کو صرف حکم خداوندی کا تابع بنائے اور اس کا ہر حکم معاشرے میں نافذ العمل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔